तलब कर ली। खानदान की किसी से कोई दुश्मनी नहीं थी और वो किराए पर गाड़ी लेकर शादी की तकरीब में शिरकत के लिए गए हुए थे कि फायरिंग की गई। आरपीओ सरगोदा ने नामालूम अफराद की फायरिंग से 3 अफराद के जाँ बहक होने के वाक़े की रिपोर्ट तलब कर ली। वाक़े की इत्तला मिलते ही एसपी इन्वेस्टिगेशन भारी नफरी के हमरा मौके पर पहुंच गए और मोबाइल क्राइम सीन और फॉरेंसिक यूनिट ने शवाहिद इकट्ठे किए। पुलिस ज़राए के मुताबिक वाक़े के तमाम पहलुओं को मद्देनजर रखते हुए तहकीकात की जा रही हैं, जबकि नामालूम मुल्ज़िमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश भी शुरू कर दी गई है। कसूर में मंशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। 7 मुल्जिमान को पकड़ लिया गया। डीपीओ की हिदायत पर पुलिस मंशियात के खात्मे के लिए मुतहरिक है। मुल्जिमान के कब्जे से लाखों रुपए मालियत की 8 किलोग्राम से जायद चर्स, शराब की बोतलें और एक पिस्टल बरामद हुआ। मुल्जिमान अरसे दराज से शहर में मंशियात का मकरू धंधा कर रहे थे और पुलिस के लिए चैलेंज बने हुए थे। मुल्जिमान के खिलाफ इम्तिना मंशियात की मुख्तलिफ दफात के तहत अलग अलग मुकदमा दर्ज कर लिए गए। जहानिया में नाजायज तजावुजात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन का आगाज कर दिया गया है। आपको बताते चलें, डीसी खानेवाल की हिदायत पर पंजाब भर की तरह जहानिया में भी तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन का आगाज कर दिया गया। पहले फेज में जहानिया के नवाही इलाकों ठट्टा, सादकाबाद पुल, 132 दसारो जहानिया शहर के अल्लादाद बाजार में नाजायज तजावुजात को मसमार किया गया। इस मौके पर शहरियों और इलाका मकीनों ने इत्मीनान का इजहार करते हुए कहा कि बाजारों और गलियों से तजावुजात से का खात्मा वक्त की अहम जरूरत है। खानेवाल एक तरफ तो वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ नाजायज तजावुजात के खात्मे के लिए कोशा हैं, जबकि दूसरी जानिब बस्ती मौलवी हयात में सरकारी गली पर बासर शख्स अपने घर के बाहर सरकारी गली पर पुख्ता तामीर शुरू कर रखी है। अहले महल्ला ने एहतजाज करते हुए डीसी खानेवाल से पुख्ता तामीरात के खात्मे का मुतालबा कर दिया है। खानेवाल से देखते हैं साजिद गफार चौधरी की रिपोर्ट। खानेवाल की नवाई बस्ती मौलवी हयात लांडी में सरकारी गली पर बासर शख्स ने पुख्ता तामीर शुरू कर दी। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ के विजन तजावजात के खात्मे की धज्जियां उड़ा के रख दी। बासर शख्स ने तजावजात की आड़ में बैया तौर पर कब्जा के लिए सरगर्म हो गया। सरकारी गली पर नाजायज तजावजात कायम करना शुरू कर दी। बस्ती मौलवी हयात लांडी के रिहायशी साबका कौंसलर कामरान रशीद ने डिप्टी कमिश्नर डॉक्टर सलमा सुलेमान को दरख्वास्त गुजारी के इलाका में कब्रिस्तान और सड़क के किनारे तजावजात कायम करके बासर अफराद सरकारी और नीम सरकारी अराजी पर कब्जा जमा लिया है। दरख्वास्त गुजार ने कहा कि मस्जिद गैंग वाली में नमाजियों और राहगीरों को गुजरने में मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। ये यहाँ जी गैर कानूनी कब्जा हो रहा है, तो हमने इसके खिलाफ डीसी साहिबा को एप्लीकेशन दी थी, जिसके मुताबिक डीसी साहिबा ने बल्दिया वालों को जो है आगे की थी फॉरवर्ड, तो उन्होंने एक बार कार्रवाई की है। दोबारा ये पिलर तामीर हो चुका है। हमने बल्दिया वालों को दोबारा रिक्वेस्ट किया कि इसका दौरा करके दोबारा इसको ख़त्म कराया जाए, लेकिन बल्दिया वाले इसको कार्रवाई नहीं कर रहे हैं इसके खिलाफ कोई। जब इस मामले में तामीर करने वाले शख्स से मौक़िफ़ लेने की कोशिश की तो उसका कहना था कि हम अपनी जगह पर तामीरात कर रहे हैं, जबकि अहले इलाका ने इल्ज़ाम लगाया कि पुख्ता तामीर करके सामान रख कर कब्जा में मसरूफ़ है। अहलिया ने इलाका ने एहतजाज करते हुए डिप्टी कमिश्नर खानेवाल से फौरी पुख्ता तामीर को ख़त्म करने का मुतालबा किया है। कैमरामैन टीम के हमरा साजिद गफार, मेट्रो 1 न्यूज़, खानेवाल। पुलिस लाइन में जनरल परेड का इनेकाद किया गया। जिला भर से पुलिस अफसरान, मुलाजमीन, एलियट फोर्स, ट्रैफिक पुलिस और लेडीज एहलकारों ने शिरकत की। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर जहलम ने सलामी के बाद परेड का मायना किया और नौजवानों का टर्न आउट चेक किया। इस मौके पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर अजीज ने खिताब करते हुए कहा है, पुलिस फोर्स माशरे में अमन अमान की जिम्मेदार है। जराइम के इंसदाद के लिए पुलिस अफसरान का फिट होना बहुत जरूरी है। दीगर खबरें भी शामिल करेंगे, लेकिन इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। शहनामे की खबरों का आगाज करेंगे और आपको बताएंगे तांदियावाला अंजुम पटवारी की जानिब से कलम छोड़ हड़ताल और बाइकआउट किया गया है। हमारे नुमाइंदे मोहम्मद साजिद राना वहां पर मौजूद हैं, मजीद इनसे जानते हैं। हाँ जी बिल्कुल, इस वक्त तांदियावाला तहसील में जो है पटवारियों ने कलम छोड़ हड़ताल की हुई है। इसकी वजह क्या बनी है, ये हड़ताल किस वजह से की गई है, पटवारी हज़रात हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं क्या वजह है जी आज हड़ताल करने की। जी अस्सलाम वालेकुम सर हम जो है वो जड़ावाला से तशरीफ़ लेके आए हैं तांदियावाला के दोस्त साहबान जो हैं उनसे इज़हार यकजहती के लिए।
اس میں ہوا یہ ہے کہ 2015 میں ہماری اسمبلی اپگریڈیشن کی منظور ہوئی ہے، جس پہ عمل درآمد آج تک نہیں ہوا. اس بائیکاٹ ہم نے کیا ہے 147 سیکشن کے تحت ونڈا جات کا آغاز کیا ہے پنجاب گورنمنٹ نے. اس کی نہ تو ہمیں کوئی بھی حقیقت بتائی ہے انہوں نے بھی یہ کیسے ہو رہے ہیں، یہ کیا معاملات ہے. ٹوٹل فنڈنگ منصوبہ ہے وہ بائیکاٹ ہے ای آبیانہ سے. ای آبیانہ میں یہ ایشو آ رہا ہے کہ پہلے ڈال باش آتی تھی، اس میں کچھ حد تک معاملات ٹھیک تھے، جبکہ ای آبیانے میں ٹوٹل ای آبیانہ غلط ہے. نہ تو کسی فارمر کا جو ہے نام لکھا ہوا ہے، نہ کوئی قلعہ مربع لکھا ہوا ہے. اگر کوئی فارمر 10 کنال کا ہے تو اس کو 150 کنال کا جو ہے وہ آبیانہ لگایا ہوا ہے. جو ہمارے افسران بالا ہے وہ ہمیں ڈرا دھمکا رہے ہیں، انہوں نے ناجائز فائدہ اٹھایا ہے، اور انہوں نے تحصیل صدر تاندریاں والا جو ہمارے بائی پٹواری ہیں ان کو کل سسپینڈ کر دیا، جس کو ہم ٹوٹل طور پہ جو ہے وہ کنٹمپٹ کرتے ہیں. جی بہت شکریہ سر. ان کا کہنا تھا کہ ونڈا جات اور ایبیانہ کی وجہ سے آج پٹواریوں نے ہڑتال کی ہے. جڑا والا اور تانلے والا کہ یہاں پہ پٹواری موجود ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ جو ہے ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور ہمارے جو افسران جو ہیں ہمارے ساتھ ظلم کر رہے ہیں. کیمرہ مین کے ساتھ محمد ساجد رانا، میٹرو 1 نیوز، تانلے والا. نیشنل پریس کلب کبیروالا کی زیر اہتمام سیدنا عثمان غنی ذو النیر امن سیمینار کا انعقاد کیا گیا ہے. سیمینار میں صحافیوں، علماء کرام اور سول سوسائٹی کے افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی ہے. سیمینار کا خصوصی خطاب حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی سیرت پر مفصل اور پراثر خطاب میں کیا گیا. انہوں نے کہا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی ثقافت، عبادت، استقامت اور قربانی آج بھی امت مسلمہ کے لیے مشعل راہ ہیں. دیگر معزز علماء کرام بھی شامل تھے. آخر میں ملک میں امن، اتحاد، امت اور شہداء اسلام کے درجات کی بلندی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں. منڈی بہاؤالدین میں بھی کسانوں کی سہولت کے لیے کسان کارڈ سہولت سینٹر قائم کر دیے گئے ہیں. اسسٹنٹ ڈائریکٹر زراعت کے دفاتر میں ہیلپ ڈیسک کسانوں کو رہنمائی فراہم کرنے کے ساتھ کسان کارڈ سے متعلق مسائل جیسے کسان کارڈ گم ہو جانا، پن کوڈ کی تبدیلی، نئے کسان کارڈ کا اجرا جیسے مسائل موقع پر حل کیے جا رہے ہیں. ڈپٹی ڈائریکٹر زراعت نے بتایا کہ کسان کارڈ فیز 1 کی کامیابی کے بعد کسانوں کو کئی مسائل درپیش آ رہے تھے، جس کو مد نظر رکھتے ہوئے محکمہ زراعت نے پنجاب بھر میں ہیلپ ڈیسک قائم کی ہے تاکہ کسانوں کو دور دراز علاقوں سے ایک ہی چھت کے نیچے حکومت پنجاب کے تمام سہولیات فراہم کی جا سکیں. ڈپٹی کمشنر رات گئے کوٹ روڈ کا اچانک دورہ کر چکے ہیں. صفائی، خوبصورتی اور ٹریفک کی صورتحال کا بھی جائزہ لیا. کمشنر نے کوٹ روڈ کی خوبصورتی کے حوالے سے متعدد اہم ہدایات جاری کی ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ اس اہم تجارتی شاہراہ پر سائن بورڈ کو یکساں اور مربوط انداز میں نصب کیا جائے، جبکہ اسٹریٹ لائٹس کو جلد از جلد مکمل فنکشنل کر کے روشنی کا بھی نظام بہتر بنایا جائے. انہوں نے موقع پر موجود عملے سے بریفنگ لی اور ہدایت کی ہے کہ صفائی کی صورتحال میں مزید بہتری لائی جائے تاکہ عوام کو بہتر شہری ماحول میسر آ سکے. ڈپٹی کمشنر ڈیرہ غازی خان کی زیر صدارت محرم الحرام کے معاملات سے متعلق جائزہ اجلاس منعقد ہوا، جس میں ضلعی امن کمیٹی کے اراکین اور متعلقہ افسران بھی شریک تھے. ڈپٹی کمشنر نے محرم الحرام سے متعلق اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کہا ہے کہ حکومت کی طرف سے مشی واک پر ایک مکمل پابندی ہے. تعزیہ لائٹس کسی اور کے نام پر منتقل نہیں ہوں گی. مجالس اور جلوس کے اوقات روٹس پر عمل درآمد کروایا جائے گا. مجالس اور جلوس کی آڈیو ویڈیو ریکارڈنگ بھی کی جائے گی. حالیہ بجٹ میں سولر پینل کی قیمتوں میں 18% ٹیکس اضافے کے ساتھ سولر پلیٹوں کی قیمتوں میں اضافہ ہو گیا ہے، جس کی وجہ سے دکاندار اور خریدار خاصے پریشان دکھائی دیتے ہیں. خریداری اور دکاندار کا کیا کہنا ہے، مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے رانا جاوید. بالکل، حالیہ بجٹ میں سولر پلیٹس پر 18% ٹیکس کا اضافہ کیا گیا ہے، جس کی وجہ سے سولر پلیٹس کی قیمتوں میں بہت زیادہ اضافہ دیکھا جا رہا ہے. اس بارے میں میرے ساتھ دکاندار موجود ہیں، ہم ان سے جانتے ہیں کہ یہ اضافہ ٹیکس ابھی امپلیمنٹ ہوا نہیں تو یہ کیسے ہو گیا ہے. گورنمنٹ نے 18% ٹیکس اناؤنس کر دیا ہے، اس کے ساتھ 3% ایکسٹرا ڈیوٹی عائد کر دی ہے، 21% ٹوٹل ٹیکس اناؤنس کر دیا ہے، جس کی وجہ سے 5 سے 6 روپے جو ہے وہ پر واٹ جو ہے اضافہ ہو گیا سولر پینل میں. تقریباً ایک پلیٹ کے اوپر 3000 سے 3500 روپے ریٹ بڑھ چکا ہے. خریدار بھی موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں. 16 سے 17,000 روپے کے بجٹ میں جو ہے نا ان کے پاس آیا تھا، تو اب 21 سے 22,000 روپے پلیٹ کا جو ہے نا ریٹ مجھے ملا ہے. اب میں بغیر پلیٹس لیے ہوئے واپس جا رہا ہوں. گورنمنٹ نے جو ہے نا اسے مزید ریلیف دینے کے بجائے
टैक्स इंक्रीज कर दिए हैं, ठीक हो गया, प्लेट महंगी कर दी हैं। जी बिल्कुल, हमारे लिए मुश्किलात हो चुकी हैं, ये कहना था ख़रीदार का, और उनका ये भी कहना था कि हुकूमत की तरफ से बहुत जल्द इस टैक्स को वापस लिया जाए ताकि हमें रिलीफ मिल सके। जी दरबार आलिया काज़मिया हुसैन शाह का संग बुनियाद 18 ज़ुल्हज यौम गदीर के मौके पर रखा गया है। सिलसिले में एक इफ्तिताही तकरीब अहमदनगर में मुनक्किद की गई है, जिससे खिताब करते हुए खतीब इमाम मस्जिद इमामिया ने यौम गदीर पर रोशनी डाली और कहा कि आज का दिन सबसे बड़ी ईद है। साबका जनरल सेक्रेटरी, प्रेस क्लब रजिस्टर्ड और दरबार आलिया अवेसिया काज़मिया सैयद हमाद रजा काज़मी ने कहा है कि दरबार कई दहाइयों से रूहानी फैज़ बांट रहा है और लोगों की खिदमत कर रहा है। दरबार की नई तामीर से ना सिर्फ इसकी खूबसूरती में इजाफा होगा, बल्कि दरबार और इससे वाबस्ता ख़ानदानों अपने इस्लाफ की रवायत पर अमल करते हुए लोगों की खिदमत करते रहेंगे। शहनामे से फिलवक्त के लिए इतना ही। देखते रहिए मेट्रो वन न्यूज़।